सुरंगा, खुदा के लिए कुछ सोचो, इतनी संगदिली की बातें ना करो। जाबर, मुझे तुम्हारी ज़हनी कैफियत का खूब अंदाजा है। मुझे ये भी मालूम है कि यह सफ़र तुमने फ्लोरा ही की वजह से इख्तियार किया था, मगर यकीन करो, फ्लोरा का अगवा हमारे लिए नेक शगुन है। दुनिया का असूल है कि कुछ कुर्बानियां देकर ही कुछ हासिल किया जाता है। फ्लोरा की बर्बादी हमारे लिए बड़ी कामत साबित होगी। तुम कोई फिक्र ना करो। ये जो सांस अटका हुआ है, पता नहीं क्यों है। हम सबको तो मर जाना चाहिए था, मगर हम जिंदा हैं। तुम क्या कह रहे हो सुरंगा? तुम बड़े मर्दम आजार आदमी हो। मैंने सुकून दिल के लिए तुम्हें बेदार किया था, लेकिन तुम तो नश्ता चला रहे हो। रंगा की बेरहम, बेनियाजी और जहरीली बातें सुनकर मेरा खून खौल उठा। उन नाजुक बदन लड़की नामालूम की अजियतों से दो चार होगी। मेरी चश्मे तसव्वुर तो इन अजियतों का हाका खींचने पर भी कादिर न थी, और बूढ़ा सरंगा इसकी बर्बादी को नेक शगुन कह रहा था। मेरा दिल चाह के बदबख्त सरंगा की जुबान खींच लूं, लेकिन हबशियों के मुकाबले में हमारी तादाद आटे में नमक के बराबर थी। मैं उसे और कम नहीं करना चाहता था, लिहाजा खून का घूंट पीकर और दिल पर जबर कर मुश्किल बोला, सरंगा दास, फ्लोरा के बजाय वो सरिता को ले जा सकते थे। इस वक्त तुम्हारे दिल पर क्या गुजरती? सरंगा के चेहरे पर खिंचाव पैदा हुआ, मगर उसने बड़े तहम्मुल से कहा, इश्क ने तुम्हें मुस्तरिब कर दिया है। तुम मेरी बात पर नाराज हो गए हो, मगर अजीजम, वक्त का इंतजार करो। इश्क में ऐसे मरहले भी आते हैं, वक्त तुम्हें बताएगा कि बूढ़ा सरंगा ने जो कुछ कहा था वो सच है। क्या तुमने कभी ये नहीं सोचा कि हलाकत, जिसे इश्क कहते हैं, इंसानों पर एक खास उम्र में क्यों नाजिल होती है? मेरे सफेद बालों से तजर्बे मुतरशक नहीं होते। मैं इश्क नहीं करता, मगर मैं सरिता के लिए एक और आला किस्म का जज्बा रखता हूँ, जो आम हुस्न शबाब, हुस्न मकबूलो मारूफ के तसव्वुर से कहीं ज्यादा बरतर अफजल है। हकीकत पसंद बनो। ये वाकयात बहुत गैर मामूली हैं, हम बलाओं में गिर गए हैं। जाबर, तुमने अभी खतरे पूरी तरह महसूस नहीं किए। तुम तो नौजवान हो। मैं जो कुछ देख रहा हूँ तुम्हारी आंखें उसे नहीं देख सकती। मैं जो कुछ सूंघ रहा हूँ वो तुम्हारी हिस्से शामा की रसाई से दूर है। तुम अपने बदन से सोच रहे हो, मैं दिमाग से। मैं यहाँ एक नई दुनिया का मुशाहिदा कर रहा हूँ। जंगो जिदाल के बारे में गौर मत करो, बस जो कुछ हो रहा है उसे तस्लीम करते रहो। सरंगा के लहजे में बड़ी सराहियत थी, मगर मेरा हाल तो बहुत अबतर था। मैं तो अभी भी अपनी सांसों में फ्लोरा के लबों की हुनकी महसूस कर रहा था। उसके बदन का गुदाज अभी तक मेरे असाब में रिंग रहा था। अभी उसकी वराफ्तगी और उसके शोके बेपाया का सुरूर मेरे दिमाग से कहाँ उतरा था। मगर सरंगा, तुम ये तो तस्लीम करते हो, मैंने जुरा कर कहा, कि मिराज, इश्क के लिए जो वक्त उम्र मुतय्यन है, मैं उसी से गुजर रहा हूँ। ये मेरी सरशोरियाँ, मेरा ये इज़्तिराब, मेरे ये जज्बे गैर फितरी नहीं है। इनका मेरे पास कोई इलाज नहीं है। मैं जानता हूँ, सरंगा ने सर हिलाकर कहा। फिर तुम ये क्यों नहीं सोचते कि सरिता भी इस तरह अगवा की जा सकती है? वो चाहे जज्बा इश्क ना हो, मगर कोई तो जज्बा होगा, कि तुम सारी बस्ती को आग लगाने पर आमादा हो जाओ। मैंने तिल मिलाकर कहा, सरिता का जिक्र न करो जाबर, तुम नहीं जानते मैं सिया बर आजम अफ्रीका में क्यों आया हूँ। ये मैं तुम्हें अभी नहीं बताऊंगा, लेकिन गौर से इतना सुन लो कि सरिता को दुनिया की कोई ताकत बर्बाद नहीं कर सकेगी। जब तक सरंगा जिंदा है, वो दरिया गंगा के मुकद्दस पानी की तरह पाको साफ रहेगी। सरंगा के लहजे में बड़ा इत्मीनान था। मैं उसे दीवाने की बड़ समझा। न जाने वो क्या सोचकर ऐसी बातें कर रहा था। शायद वो सटे आ गया था। अगर उसने पहरेदारों की गुफ्तगू सुन ली होती, जो अकाबला के दो सरदारों शवाला और कालारी के मुतल्लक वो अभी एक दूसरे से कर रहे थे, तो यकीनन वैसी लंतरानियां न करता। मैंने इसकी बातों पर गौर करने के बजाय बेजारी के साथ इसकी तरफ से निगाहें फेर ली। फिर मैं 2 कदम आगे बढ़कर दोबारा झोंपड़ी के दरवाजे पर आ गया। बाहर से पहरेदारों की मध्यम सरगोशियों की आवाजें उभर रही थी, लेकिन मैंने ठीक तौर पर न सुन सका। सरिता भी कसमसा रही थी, मगर शेख ताहिर अभी तक भी सुध पड़ा था। वक्त कुछ ज्यादा नहीं गुजरा था। हाँ, शाम के आसार करीब थे और सूरज इन्हतात की तरफ माइल नजर आ रहा था। अजीब कर्बनाक वक्त था वो। मैं अपने परेशान ख्यालात में उलझा हुआ था कि सरंगा मेरे करीब आया और मेरे शानों पर हाथ रखकर मध्यम आवाज में बोला, अजीजम जाबर, मैं तुम्हारे दिल की हालत महसूस कर रहा हूँ। अपनी हालत संभालो, वक्त का इंतजार करो। खुदा ने चाहा तो सब ठीक हो जाएगा। मैं देवी देवताओं से तुम्हारी दुआ कर रहा हूँ। सरंगा, मैंने तड़प कर कहा, दूर हो जाओ मुझसे। तुम्हारी पुरस्कार बातें सुनकर ये इत्मीनान देकर मेरा दिल और खून हुआ जाता है। मुझे मालूम था सरंगा क्या कहेगा। सारे सफर में वो पुरस्कून रहा था। इसकी कुव्वत बर्दाश्त यकीनन कई आदमियों की कुव्वत बर्दाश्त का मुकाबला कर सकती थी। मैं अपने मुतल्लक अर्ज कर चुका हूँ कि मेरे अंदर बर्दाश्त, हिम्मत और जुर्रत और इक़दाम की कोई कमी ना थी। मैं तनुमत, लांबेकत और मर्दाना वजाहत की तमाम तर खूबियों से मुत्सफ था, मगर मैं हिम्मत हारा था। ये वाकयात इतने हिम्मत शिकन और रूफरसा थे कि जाबर जैसा शख्स निढाल हो गया था। फ्लोरा मिली, रुखसत हो गई, रुखसत हुई, फिर मिली और फिर रुखसत हो गई। ये कैसी सितम ज़रीफी थी कि मैं इसके दायमी असूल का गोरे मकसूद ना पा सका। उधर सरंगा की बातें बड़ी संगदिलाना थी। जब मेरी महबूबा फ्लोरा किसी शवाला की हवसनाकी और दरिंदगी का शिकार हो रही थी, मुझे सरंगा की ये पुरस्कून और ठंडी गुफ्तार कतन अच्छी नहीं लगी। इसके लहजे में भी जहर की करवाट महसूस हुई। मैंने इसका हाथ झटक कर अपने शाने से दूर किया। इस वक्त मेरे दिल में शदीद ख्वाहिश उभरी कि काश सरिता भी किसी ऐसे ही हादसे से दुचार हो और मैं सरंगा की बेबसी का मजाक उड़ा सकूं।
बहरहाल मैं सरंगा का हाथ झटक कर दूर हटा रहा था कि बाहर आवाज सुनाई दी। मैं बड़ी तेज से घास फूस के ढेर पर दराज हो गया। सरंगा ने भी बड़ी फुर्ती का मुजाहरा किया और लपक कर सरिता के करीब दराज हो गया। कदमों की आहट झोंपड़ी के दरवाजे पर पहुंचकर रुक गई। किसी ने आहिस्ता से दरवाजा खोला। मैंने अपनी आंखें इसी तरह बंद रखी कि इन्हें मेरे जागने का गुमान भी ना हो और मैंने देखता भी रहूं। पहले दो सियाफाम हबशी अंदर आए। इनमें से एक के सर पर कोई शख्स लटका हुआ था। इसने कुछ खौफजदा हालत में बड़ी एहतियात के साथ इस बोझ को यानी फ्लोरा को घास पर लिटा दिया। फ्लोरा की वापसी से मेरा दिल धड़कने लगा। जब मेरे करीब हबशी आया तो मैंने फिर आंखें बंद कर ली और वो रूह फरसा मंजर जो मैंने देखा तो आंखें बंद करने के लिए बहुत था। कुछ देर बाद जब मेरी आंख खुली तो वो दोनों जा चुके थे। अलबत्ता दो सियाफाम औरतें फ्लोरा पर झुकी हुई थी। उनके कड़े हरकत में आकर आवाज पैदा कर रहे थे। मैं दरवाजा बंद करके इस तरह उठा जैसे भी नींद से बेदार हुआ हूँ। इन दोनों औरतों ने मेरी तरफ घूर कर देखा और हैरत से मुझे तकती रहीं। शायद उन्होंने जिंदगी में पहली बार किसी सफेद फाम शख्स को देखा था। मैं बहुत उजलत में उठकर जमीन पर लेटी हुई बेहोश फ्लोरा के पास पहुंचा। उफलमान उल हफीज, कौन इस बात पर यकीन करेगा, मगर मैंने सब कुछ अपनी आंखों से देखा है। मेरी बात पर यकीन कीजिए, फ्लोरा के सारे बदन पर ऐसे मोटे मोटे कीड़े रेंग रहे थे जिन्हें मैंने तस्वर में भी कभी नहीं देखा था। वो जर्द जर्द कीड़े छोटे बिच्छुओं की शक्ल के थे। फ्लोरा का सिर्फ चेहरा उनसे महफूज था और ये बड़ी हैरत की बात थी। मैंने आगे बढ़कर बेचैनी से इन्हें अलहदा करना चाहा तो एक लड़की ने बहुत गैर महजब तरीके से मेरा हाथ झटक दिया और पहली बार मैंने गौर से इनकी तरफ निगाह की। कोई मुबालगा नहीं कि अगर मैं ये कहूँ कि अपने कबीले की सबसे हसीन लड़कियां तस्वर की जाती होंगी। इनका रंग सांवला था, नक्शो निगार तीखे, अज़ा मुतनासब, किसी कदर लांबा कद और फ्लोरा के सर के दाएं बाएं बैठी हुई थी। इनके जिस्मों पर अनगिनत रंगों से मुख्तलिफ नक्शो निगार बने हुए थे। रुखसारों पर फूल कुरंदा थे और माथे पर रंग बिरंगे पत्ते तहरीर। उन्होंने मुझे और मैंने उन्हें तजस्सुस और तशवीश से देखा। फिर वो नजरों का कोई इशारा करके एक दूसरे को देकर मुस्कुरा दी। शायद उन्हें इसका एहसास ही नहीं था कि सतरपोशी भी कोई चीज होती है। मेरी हालत ये थी कि मैं खुद इन्हें देखकर आंखें चुरा रहा था और गालिबा मेरी इस कैफियत, शर्मीलेपन और झिम से महफूज होने लगी थी। मैं चंद लम्हों में इनके लिए एक तमाशा बनकर रह गया था। कबल इसके कि मैं फ्लोरा के जिस्म पर रेंगने वाले जर्द कीड़ों के बारे में उनसे पूछता, मैंने सरंगा जैसे बुकरात शख्स को उठाना ज्यादा मुनासिब समझा, जो खुद इन औरतों को किनकियों से देख रहा था और मेरे इशारे का मुंतजिर था। मैंने अंग्रेजी में तंजन से कहा, मोहतरम सरंगा, मुस्ताहाबाद। फ्लोरा वापस आ गया है, मगर वो नींद जाओ बेमां है। इसके बदन पर जर्द रंग के बेशुमार कीड़ों का तसल्लत है। मेरा ख्याल है ये मंजर तुम्हारे होशो हवास गुम कर देने के लिए काफी होगा और तुम्हारे मुशाहदे में कुछ इजाफे का मौजब होगा। सरंगा बेचैनी से उठ बैठा और आकर फ्लोरा के बदन का जायजा लेने लगा। वो कुछ समझने की कोशिश कर रहा था। उसके माथे पर शिकने गहरी हो गई थी। देखा तुमने ये क्या है? मैंने इस तरह पूछा जैसे इसे सब कुछ मालूम हो। ये बहुत दिलचस्प है जाबर, उसने मुसरन जवाब दिया। फिर गहरी नजरों से फ्लोरा के बदन का मुशाहदा करने लगा। दिलचस्प, मेरा दिल चाहा कि इसकी गुद्दी से जुबान खींच लूं। सरंगा, फ्लोरा के बदन पर इन कीड़ों की मौजूदगी का आहर क्या जवाब हो सकता है? जरा सब्र से काम लो, मुझे देखने तो दो। बाजार कोई मामूली कीड़े नहीं है, लेकिन एक बात जरूर है, ये फ्लोरा की हिलाकत का सबब नहीं बनेंगे। मगर ये है क्या भला? ये सारी बस्ती जादू नगरी मालूम होती है मेरे दोस्त। तो ये तो इनका एक अदना सा करिश्मा है। सरंगा, क्या तुम कुछ समझ रहे हो? मेरी अक्ल तो हैरान है। हाँ जाबर, मालूम होता है किसी शख्स ने इसे अपने लिए महफूज कर लिया है। किसी शख्स ने? फिर मुझे पहरेदारों की गुफ्तगू का ख्याल आया। मैंने कहा, सरंगा, मैंने सपहर पहरेदारों की बातें सुनी थी। वो कुछ इस तरह की बातें कर रहे थे कि बस्ती के दोनों सरदार शवाला और कलारी पुरसरा तख्तों के मालिक हैं। अकाबला में शवाला को तमाम हशरातुल अर्ज का मुख्तार बना दिया है और कलारी को तमाम बंदरों का, यानी कि तमाम दरिंदों का। ये यकीनन शवाला का कारनामा है। वो हशरातुल अर्ज पर कादिर है, मगर इसे इसकी जरूरत क्यों पेश आई? मैंने जुज़बुज़ होकर पूछा। अकाबला और शवाला और कलारी के नाम पर दोनों लड़कियां चौंकी। एक ने दूसरी को मुहातब किया। क्या तुमने इसकी जुबान से कलारी, शवाला और अकाबला का नाम सुना? ये नहीं जानता है। ये लोग कौन है? दूसरी ने हैरत से पूछा। ये किसी दूसरी दुनिया के लोग हैं, सुना है इन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। पहली ने कहा, इनकी शक्लें कैसी हैं और कितने सफेद हैं, मैंने ऐसे आदमी तो कभी नहीं देखे। दूसरी ने ताज्जुब का इजहार किया। अकाबला, हम पर रहम करे, ये आसमानी देवता की तरह हैं। ये हमारी कैद में है, हमें इनसे नहीं घबराना चाहिए। उनकी बातें सुनकर हम दोनों खामोश हो गए थे। सरंगा ने मुझसे पूछा तो मैंने इन्हें बताया कि वो क्या कह रही हैं। ये सुनकर सरंगा सरगोशी के अंदाज में मुझसे बोला, जाबर, तुम नौजवान आदमी हो, जरा हिम्मत, हौसले और दिमाग से काम लो। एक सूरत समझ में आती है, शायद किस्मत ने एक मौका फराहम किया है। क्यों ना तुम इन औरतों से गुफ्तगू शुरू कर दो। अगर तुमने इन्हें मुतासर कर लिया तो हमें बहुत सी जरूरी बातें मालूम हो सकती हैं। तुम मेरी बात समझ रहे हो ना? हमें इन लोगों से निजात के लिए ऐसे मंसूबे बादल नखास्ता बनाने ही पड़ेंगे। तुम सरिता की मौजूदगी की भी फिक्र ना करना, इसे मैं संभाल लूंगा। तुम इन्हें किसी तरह अपने काबू में कर लो। न जाने कब ये यहाँ से चली जाए, ये कि नहीं, ये हमारे कारामा साबित होंगी।
میں تمہاری بات سمجھ رہا ہوں سرنگا، میں کوشش کرتا ہوں کہ ان حالات میں جبکہ میری محبوبہ کے بدن پر یہ خوفناک زرد کیڑے بلبلا رہے ہیں، میں کسی نمائشی اقدام کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ تاہم تمہاری تجویز مجھے وزنی نظر آتی ہے۔ میں ان کے قریب بیٹھ کر مسکرا کر انہیں دیکھنے لگا۔ میری نظروں میں دعوت تھی اور میں نے ان کی زبان اور آکسفورڈ کے خاص لہجے میں ان سے کہا، خواتین مقدس اقابلہ زندہ باد، آپ کو میری دنیا کا اور میرا سلام۔ اقابلہ محترم ہے، دونوں نے بے یک زبان کہا۔ مجھے ٹوٹی پھوٹی زبان بولتے دیکھ کر ان کی پتلیاں سکڑ گئیں۔ سراسمگی سے انہوں نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ معزز خواتین، کیا میں سرزمین افریقہ کی حسین ترین مہلوک سے گفتگو کا شرف حاصل کر سکتا ہوں؟ میں نے تمام تر نفاست سے کہا۔ اقابلہ کا سایہ ہم پر رہے۔ تم کون ہو؟ ان میں سے ایک خوفزدہ لہجے میں بولی۔ میں آپ کی طرح کا ایک آدمی ہوں، جس دنیا سے میں آیا ہوں وہاں اسی طرح کے آدمی پیدا ہوتے ہیں۔ میں آپ کے لیے اجنبی ضرور ہوں لیکن غیر نہیں ہوں۔ میرا نام جابر ہے معزز خواتین۔ جابر؟ جابر؟ انہوں نے مشکل سے دہرایا۔ مگر تم یہاں کیسے آ گئے؟ میں نے یہ استفسار غنیمت جانا اور سرسری طور پر بہت دردناک اور تاثر انگیز انداز میں انہیں اپنی تباہی کی داستان سنائی اور ان کی دلچسپی دیکھ کر اسے طول دیا۔ عورتوں کا دل موم ہوتا ہے، چاہے وہ کسی جگہ کی ہو۔ فلورا کے سوا کوئی عورت مجھے مشکل نظر نہیں آئی۔ اس سلسلے میں مجھے اپنی مردانہ وجاہت پر ناز تھا۔ میرے داستانی انداز بیاں اور لہجے کی معصومیت نے یقیناً انہیں متاثر کیا اور میں نے جب بولنا شروع کیا تو بولتا گیا۔ شام ہونے لگی تھی۔ میں ان کی جھجک دور کرنے اور ان کے دل میں اپنے لیے کوئی گداس پیدا کرنے کے لیے باہر کی دنیا کا ایک عجیب طلسماتی نقشہ کھینچا۔ مجھے اس بے بسی کا شدت سے احساس ہوا کہ میں ان کی زبان سے پورے طور پر واقف نہیں تھا۔ جب میں نے ان کے سیاہ حسن کی تعریف کی اور نوبت عشق کے اظہار تک آ پہنچی تو مجھے بڑی دشواری پیش آئی۔ اظہار عشق کے لیے محبوب کی زبان میں پختگی اور بلاغت سے واقفیت لازمی ہے۔ اب دوسری صورت یہ رہ گئی تھی کہ میں اپنی حرکات و سکنات سے ان کے لیے اپنے اشتیاق کا اظہار کروں جو تمام دنیا میں یکساں ہے۔ فلورا ابھی تک میرے سامنے بے ہوش پڑی تھی اور میں کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ گفتگو ابھی اس مرحلے تک نہیں پہنچی تھی جہاں مجھے اعتماد ہوتا کہ میں ان سے کوئی سوال کروں تو وہ جواب دیں گی۔ آنکھیں زبان رکھتی ہیں، جہاں زبان سے کام نہیں چلتا وہاں آنکھیں کام کرتی ہیں۔ پھر جب لڑکیوں نے مجھ سے بقول ان کے باہر کی دنیا کے متعلق کچھ سوال کیے تو میں نے ایسے جوابات دیے جن سے ان کا تجسس بڑھے۔ میں نے تھوڑی ہی دیر کی جدوجہد میں انہیں خاصا بے تکلف کر لیا۔ جب کچھ کامیابی ہوئی تو میں نے یہ مہم اور تیز کر دی۔ اب وہ مجھ سے آنکھیں پھرا پھرا کر نہ جانے کیا کیا پوچھنے لگی۔ کوئی میں ان سے ہم کلامی کی کوشش میں کسی حد تک کامیاب ہو گیا۔ جھوپڑی میں اندھیرا پھیلنے لگا تھا۔ شیخ طاہر اور سریتا کو سرنگا نے خاموش کر رکھا تھا اور میں ان لڑکیوں سے اپنے متعلق گفتگو میں مصروف تھا۔ ان کے جذبات ہمارے ہاں کی عورتوں سے بہت مختلف تھے۔ ان کے محرکات اور رد عمل کا سلسلہ بھی ہمارے ہاں سے مختلف تھا۔ مجھے جلدی اس بات کا اندازہ ہو گیا کہ وہ امتناع جو میرے ذہن میں تھا ان کے ہاں نہیں تھا۔ میں نے اپنی جذباتی گفتگو کو شہوانیت کا رنگ دے دیا۔ اپنی دنیا کے متعلق عورتوں کی آزادی، ان کی دعوت اور پہل کرنے کے انداز کے بے سروپا جھوٹے واقعات سنا کر انہیں اکسانا چاہا، لیکن وہ ہر لحاظ سے میری فکر اور میرے خیال سے آگے کی عورتیں تھیں۔ جذبات کی بات تو وہاں کارگر ہوتی ہے جہاں امتناع ہو۔ وہ تو ایک کھلی ہوئی کتاب تھی۔ میں نے انہیں خود سے اور زیادہ شناسا کرنے کے لیے اندھیرا ہو جانے کا انتظار کیا۔ اندھیرا ہو جانے کے بعد سریتا سے ملوایا۔ تہذیبوں کا اعتماد ضد بند تھا۔ سریتا مشرق کی انتہائی شرمیلی لڑکی تھی۔ وہ بات کرتی تو حیاض کی آنکھوں سے ٹپکتی، وہ کیسی بےغیرتی کی حالت سے دوچار ہوئی تھی۔ انہیں اڑیاں دے کر کئی بار سریتا نے بھاگنا چاہا، سرنگا سے نظریں چرائیں، مگر سرنگا نے اپنی زبان میں کچھ کہہ سن کر اسے خاموش کر دیا۔ عجیب دل سوز بات تھی کہ باپ بیٹی سے حیا سوزی پر سراغ کر رہا تھا۔ میرا خیال ہے اس سے بڑی اذیت سرنگا کو کہیں محسوس نہ ہوئی ہوگی۔ سریتا نے تشویش سے فلورا کے بدن پر نکتے ہوئے کیڑے دیکھے اور چیخ مار کر پیچھے ہٹ گئی۔ میں نے اس کا بازو پکڑا تو دونوں افریقی لڑکیاں مجھ سے اس کی وحشت کا سبب پوچھنے لگیں۔ میں کچھ دیر کے لیے ان سب کا ترجمان بن گیا تھا۔ سرنگا نے اپنی سریتا کی انگلی سے 2 سونے کی انگوٹھیاں نکال کر ان دونوں لڑکیوں کو نظر کر دی۔ وہ اس تحفے پر بہت اچھلی کودی اور انگوٹھیاں الٹ پلٹ کر غور سے دیکھتی رہیں۔ انگوٹھی میں نگینے جڑے ہوئے تھے۔ میں نے ایک اور جسارت کی، انگوٹھیاں ان کے ہاتھ سے لے کر ان کی انگلیوں میں پہنانے لگا۔ اب یہ بتانے کی ضرورت نہیں کہ اس عمل میں نے کتنا وقت لیا ہوگا اور ہاتھوں کے لمس اور دباؤ سے کیا تاثر پیدا کرنے کی کوشش کی ہوگی۔ جب ان کے نرم و نازک ہاتھ میرے ہاتھ میں آئے تو میں نے وہی کیا جو ایسے موقعوں پر مرد عورتوں کے ساتھ کرتے ہیں۔ جسم کا لمس کئی دلکش جملوں کا بدل ہوتا ہے۔ اس کا نتیجہ اچھا نکلا۔ انہوں نے پہلی بار شوق و التفات کی نگاہوں سے مجھے دیکھا۔ جب سریتا نے ان لڑکیوں سے انسیت محسوس کی، میں نے فلورا کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، یہ پوچھتی ہیں اسے کیا ہو گیا ہے؟ کیا تم ہمارا تجسس دور کر دو گی؟ اسے؟ یہ بہت خراب عورت ہے۔ انہوں نے ناک بھاؤں چڑھا کر جواب دیا۔ کیوں؟ کیا اس نے کوئی زیادتی کی ہے؟ میں نے ملائمت و تشویش سے پوچھا۔ ہاں، اس نے شوالا کی توہین کی ہے۔ اس نے یہ جرت کیسے کی؟ میں نے تنک کر پوچھا۔ شوالا نے اسے سزا نہیں دی؟ شوالا نے اس کے جسم پر شدید ضربیں لگائی ہیں۔ اس نے انکار کر دیا تھا۔
یہ سن کر میرا عجیب حال ہوا، مگر میں نے بہت ضبط کیا۔ یہ اس نے برا کیا، میں نے ان سے افسوس کا اظہار کیا۔ اس نے مقدس اقابلہ کے ایک سردار سے انکار کیا ہے، اس پر اقابلہ کا عذاب نازل ہوگا۔ مگر اس کے بدن پر یہ کیسے کیڑے رنگ رہے ہیں حسین لڑکیوں؟ شوالا نے اسے پسند کر لیا ہے، اب یہ 1 سال تک شوالا کی ملکہ رہے گی۔ شوالا نے اپنے زرد کیڑوں کو حکم دیا کہ اس کے جسم سے چمٹ جائیں، اب یہ صرف شوالا کی ہے، بستی کا کوئی دوسرا شخص اسے حاصل نہیں کر سکتا، کلاری بھی نہیں۔ یہ کیڑے کب تک اس کا بدن چاٹتے رہیں گے اور یہ کب ہوش میں آئے گی؟ میں نے فلورا سے بیگانگی کا اظہار کرتے ہوئے پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ شوالا جس لڑکی کو پسند کر لیتا ہے اس پر کیڑے مسلط کر دیتا ہے جو اس کے قبضہ قدرت میں ہے، اور جب چاہتا ہے انہیں علیحدہ کر دیتا ہے۔ اقابلہ کے سوا کوئی بھی یہ کیڑے لڑکی کے بدن سے جدا نہیں کر سکتا۔ ان کیڑوں میں ان کے بیان کے مطابق عجیب تاثیر ہوتی ہے، وہ شباب اور حسن کی مدت بڑھا دیتے ہیں۔ ان کے علیحدہ ہونے کے بعد بدن میں ایک دلکش خوشبو پیدا ہو جاتی ہے جو ایک عرصے تک قائم رہتی ہے۔ یہ زرد کیڑے بہت زہریلے ہوتے ہیں، مگر جب شوالا انہیں حکم دیتا ہے تو ان کا زہر تریاق بن جاتا ہے۔ بستی کی کئی عورتوں کو شوالا نے یہ لباس پہنایا ہے اور لڑکیاں سے اپنی خوش قسمتی سمجھتی ہیں کہ ان کے شباب کی عمر طویل ہو جاتی ہے اور بستی میں عزت و وقت کی نگاہ سے دیکھی جاتی ہیں۔ شوالا کی قربت کا مطلب حصول عزت ہے۔ شوالا عظیم ہے، میں نے یہ درد انگیز رداء سن کر کہا۔ شوالا طاقتور ہے، انہوں نے میری تائید کی، اس پر قابلہ کا سایہ ہے۔ مگر خوبصورت لڑکیوں، تمہیں یہاں کیوں بھیجا گیا ہے؟ انہوں نے کسی جھجک کے بغیر بتایا کہ جب شوالا کسی لڑکی کو پسند کر لیتا ہے تو اس کے حسن و جمال کی نگرانی کے لیے 2 خادمائیں مقرر کی جاتی ہیں جو اس کے بدن پر خوبصورت نقش و نگار بناتی ہیں۔ کل جب یہ کیڑے علیحدہ ہو جائیں گے اور مر جائیں گے تو وہ دونوں فلورا کے بدن پر رنگکاری کریں گی۔ رات ہونے تک ہمیں اس سے بہت سی باتیں معلوم ہو گئیں۔ میں ان سے کچھ اور پوچھنا چاہتا تھا مگر ساری باتیں ایک ساتھ پوچھنا مناسب نہیں تھا۔ رنگا کی تجویز درست ثابت ہوئی کہ مجھے ان لڑکیوں سے ربط و ضبط بڑھانا چاہیے، لیکن شوالا کی نظر بد اور اس کے حسن انتخاب پر میرے خون کی حدت تیز ہو گئی تھی۔ میری وحشت کا یہ عالم تھا کہ میں اسی لمحے باہر نکل کر ظالم شوالا کو ہلاک کر دینا چاہتا تھا جس نے فلورا جیسی حسین اور مہذب مذاق کا خیز بنا دیا تھا۔ مگر میں کیا کر سکتا تھا؟ کاش میں ان لڑکیوں سے کچھ نہ پوچھتا، اب تو اضطراب اور فضو ہو گیا تھا۔ رات کو پھر جھونپڑے کا دروازہ کھلا اور ہمیں باہر آنے کی اجازت دی گئی۔ جلد ہی ہمیں پھر اندر بھیج کر کھانے کے لیے وہی گوشت دیا گیا۔ ہم سب نے مل کر کھا لیا۔ رنگا کو جب میں نے تفصیلات بتائیں تو اس نے بڑی حوصلہ افزائی کی اور کہا تمہارے لیے ساری رات پڑی ہے، تم انہیں قریب کر کے اور بہت سی باتیں پوچھ سکتے ہو۔ میں نے کہا لیکن رنگا میں فلورا کی اذیت سے جل رہا ہوں۔ میرے عزیز، رنگا نے مجھے نصیحت کی، تمہیں ہر حال میں حالات کا مردانہ وار مقابلہ کرنا ہوگا، عقل کے سوا کوئی چیز استعمال نہیں کی جا سکتی۔ سنو لڑکی، کیا تم سو رہی ہو؟ میں نے شیریں اور جذباتی انداز میں کہا۔ نہیں، مجھے نیند نہیں آ رہی ہے، اس نے آہستگی سے جواب دیا۔ تم اس علاقے کی سب سے خوبصورت لڑکی ہو، تم نے مجھے بہت متاثر کیا ہے، مگر شوالا مجھے پسند نہیں کرتا، اس نے فلورا کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ شوالا نے غلطی کی جو تم جیسی حسین لڑکی چھوڑ دی۔ اب مجھے 1 سال اور انتظار کرنا پڑے گا۔ 1 سال؟ اور فرض کرو 1 سال بعد بھی اس نے تمہیں پسند نہیں کیا تو میں مجبور ہوں اس کی خادمہ بنی رہوں گی۔ یہ تو بہت ظلم ہوگا، کاش میں شوالا کی جگہ ہوتا۔ تو تم کیا کرتے؟ میں تمہیں زندگی بھر کے لیے ملکہ بنا لیتا، تم تو ایک قیدی ہو۔ مگر میں ایک انسان بھی تو ہوں۔ ارے ہاں خوبصورت لڑکی، تمہارا نام کیا ہے؟ توشا۔ توشا کتنا خوبصورت نام ہے اس کا۔ توشا کتنا خوبصورت نام ہے، اور اس کا؟ میں نے دوسری لڑکی کی طرف اشارہ کیا۔ میری۔ توشا تم بہت حسین ہو۔ میں نے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں لے لیا۔ نہیں، میں شوالا کی امانت ہوں۔ اس نے علیحدہ ہونا چاہا، مگر جابر بن یوسف الباقر ان معاملات کی باریکیوں سے خوب واقف تھا۔ یہ نو دمیدہ افریقی دوشیزہ انگلستان و بیروت کی ذہین و تیز لڑکیوں کے سامنے حیثیت ہی کیا رکھتی تھی۔ ایسے موقع پر جو جملے بولنے چاہیے، جو اشتعال لطیف سرزد ہونے چاہیے، میں ان کا ماہر تھا۔ خوف طوالت کے سبب میں وہ گفتگو مصر کر رہا ہوں جو اس رات اس افریقی دوشیزہ سے میں نے کی۔ صرف چند ساتھ میں نے اس کے مثالیے شوالا کو اس کے ذہن میں مبہم کر دیا اور اسے ایک نئی دنیا کے خواب دکھائے، ایک نئی لذت سے قریب کیا، اور معلوم ہوا کہ بستی کی بے مثل حسینائیں آغاز شباب ہی میں دونوں سرداروں کے انتخاب کی کسوٹی پر لائی جاتی تھیں، جس میں ہر سال 8 کلاری کے حصے میں آ جاتی تھی اور 8 شوالا کے حصے میں۔ اس کے بعد ان کا ایک اور آخری انتخاب ہوتا تھا۔ اس انتخاب کے بعد ان میں سے ایک لڑکی 1 سال کے لیے سردار کی ملکہ منتخب کر لی جاتی تھی۔ توشا اور نیری پہلے انتخاب میں کامیاب ہو چکی تھی، اب دوسرے اور آخری انتخاب کی تیاری کے لیے اپنے حسن و شباب میں اضافے کی ہر ممکن کوشش میں لگی ہوئی تھی۔ لیکن اسی اسنا میں شوالا نے فلورا کو منتخب کر لیا تھا۔ ہرچند کہ یہ انتخاب اقابلہ کی مرضی کے بغیر کیا گیا تھا، لیکن اقابلہ شوالا کی بات کیسے رد کر سکتی تھی؟ توشا فلورا کے انتخاب پر سخت برہم اور ارزودہ خاطر نظر آتی تھی۔ مجھے اندازہ ہوا کہ آج تک کوئی مرد اس کے اس قدر قریب نہیں آیا جتنا میں آ چکا ہوں۔ چنانچہ جب میرا دستے شوق دراز ہوا تو اس کی کمزور مزاحمت بھی جواب دے گئی۔ میں نے اسے شباب و حسن کے نئے احساسات سے روشناس کیا۔ اس عرصے میں اس سے بہت سی ضروری باتیں دریافت کر لیں۔ اس نے بتایا کہ اقابلہ ان کی عظیم دیوی ہے، وہ گاہے گاہے ہی اپنی بستی کے لوگوں کے سامنے آتی ہے۔ اس کا حسن بے مثال، لفانی اور ساری دنیا میں سب سے اعلیٰ ہے۔ وہ غیر معمولی قوتوں کی مالکہ ہے، اسے اس بستی کی تمام محلوں کو نباتات و حیوانات پر قدرت حاصل ہے۔